अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर होंगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो, और उसका टाइटल है वीडियो का टाइटल है जी जाकिर नाइक फेसेस क्रिटिसिज्म इन पाकिस्तान सेज हिंदूज लव मी मेजरली राइट। मेजर गोलवारा की वीडियो है जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में। जो लाजमी को भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मंदिर, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर। अली शकलानी इकबाल। सो गाइस, लेट्स स्टार्ट। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरवारी और आप देख रहे हैं मेजरली राइट। अच्छा, सो कॉल्ड डॉक्टर जाकिर नाइक ये पाकिस्तान में है, और पाकिस्तान में पहले जब ये लैंड करे तो भैया बहुत खुशी, जैसे पाकिस्तान में महीनों पहले ईद आ गई हो। लोग बावले, लोग परेशान, कोई हाथ चूम रहा है, कोई माथा चूम रहा है, कोई कुछ चूम रहा है, कोई क्या चूम रहा है, और वहां पे लोग बिल्कुल बावले, जाकिर नाइक आ गया, जाकिर नाइक आ गया, जाकिर नाइक ग्रेट इस्लामिक फिलोसफर, ग्रेट स्कॉलर, ग्रेट फलाना, ग्रेट डिमका। अब पाकिस्तानी यूट्यूब पे आके गालियां दे रहे हैं जाकिर नाइक को, कह रहे हैं कि इस आदमी का माइंडसेट है बड़ा रिग्रेसिव है, बड़ा जिसको कहते हैं रूढ़िवादी। मतलब पाकिस्तानीज अगर तुमको रिग्रेसिव बोल रहे हैं बेटा, देयर इज समथिंग रॉन्ग विथ यू। ये मैं जाकिर नाइक को बोल रहा हूं कि अगर पाकिस्तानी तुम्हें रिग्रेसिव मान रहे हैं, जो कि रिग्रेसिव्स के बाप हैं दुनिया में, पाकिस्तानियों से रिग्रेसिव कौम, और ये तुम्हें रिग्रेसिव मान रहे हैं, देन देयर इज समथिंग वेरी सीरियसली रॉन्ग। देखिए दोस्तों, क्या हुआ यहां पे कि इन्होंने पहली बात तो इन्होंने तारीफ करी पाकिस्तानियों की, पाकिस्तान खुश हो गए, तो कह रहे हैं कि साहब पाकिस्तानीज हैव अ बेटर चांस ऑफ रीचिंग जन्नत देन दोज लिविंग इन द यूनाइटेड स्टेट्स। सारा खेल ही जन्नत का है कि अगर तुम जन्नत में जाओगे तो तुम्हें क्या मिलेगा, हूरें मिलेंगी, खाना मिलेगा, दूध मिलेगा, शराब मिलेगी, शहद मिलेगा, क्या मिलेगा जन्नत में। सारा गेम जन्नत का है। यहां पे बेड़ा गार का सारा गेम जन्नत का है कि एक दिन हम जन्नत जाएंगे। अच्छा, वो वाली टॉफी इसने भी बेच दी, बोला कि पाकिस्तानियों तुम पहले जन्नत। ये जब उसके हाथ पैर चूम रहे थे तब की बात है ये। फिर क्या हुआ कि एक हिंदू लड़के ने इससे सवाल पूछा कि हार्डलाइन इस्लाम के बारे में, कि भैया ये कट्टरपंथी इस्लाम के बारे में एक हिंदू लड़के ने शायद सवाल पूछा, तो बोला कि कोई भी हिंदू गुरु है मुझसे डिबेट नहीं कर सकता, चाहे वो रविशंकर हो, जग्गी वासुदेव हो, बाबा रामदेव हो, नोबडी इज केपेबल ऑफ डिबेटिंग मी। और कहता मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, तुम बच्चे हो। और जाकिर नाइक तुमसे डिबेट नहीं करना चाहते, पुलिस तुम्हें ढूंढ रही है ठोकने के चक्कर में, तुम पागल हो क्या? डू यू थिंक पीपल इन इंडिया और द पुलिस इन इंडिया और द लॉ एनफोर्समेंट ऑफ द गवर्नमेंट दे वांट टू डिबेट विथ यू? दे डोंट वांट टू डिबेट विथ यू, दे वांट टू डू मच मच वर्स। आई मीन, तुम किस चक्कर में पड़े हो कि डिबेट? लाइफ इज नॉट ऑल डिबेट। लाइफ इज नॉट अबाउट डिबेटिंग, एंड इफ यू विन इन अ डिबेट दैट डज ऑन विन, क्या तुम्हारे चेले चपाटे सामने खड़े हैं, वो ताली पीटते रहते हैं, तुम बोलते तो दिस इज रिटन इन चैप्टर 1 वर्स 5, चैप्टर 3 वर्स 17, कौन जाके चेक कर रहा है? कुछ भी बोलते हो तुम, और तुम कह रहे हो कि नोबडी कैन डिबेट। वो तुम्हें ठोकने के चक्कर में भाई, तुमसे डिबेट करने के चक्कर में नहीं है। तुम्हें बहुत बड़ी गलतफहमी है। अच्छा, यहां पे पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को भी इन्होंने गाली दे दी। इन्होंने 500-600 केजी एक्स्ट्रा लगेज था इसके पास। ये यार मैंने हर समय देखा है 5-10 किलो एक्स्ट्रा लगेज होता है, 15-20 किलो एक्स्ट्रा लगेज होता है, वो भी बहुत रेयर। इसके पास 500-600 किलो एक्स्ट्रा लगेज था, और ये चाह रहा था कि मुफ्तखोर तो है ही आदमी है, इसको तो मुफ्ता चाहिए। तो ये फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस से लड़ने लगा और बोला कि तुम क्यों नहीं, मैं तो स्टेट गेस्ट हूं और तुम्हें मेरा लगेज फ्री में ले जाना चाहिए। तो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस ने बोला नहीं साहब, कुछ कानून है हमारे, और आप ऐसे हम किसी को नहीं बोल सकते कि आप फ्री में ले जाओ, बिकॉज दिस इज नॉट लाइक 2-4-5-10 किलो तो ठीक है, 500-600 किलो आपका एडिशनल है। हाउ इज इट पॉसिबल कि हम आपको फ्री में ले जाने दें? तो उसने बोला, फिर उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, बुड्ढा इतना चेंचे कर रहा है, 50% इसको डिस्काउंट दे दो। कह रहा है तुम लोग बदतमीज लोग हो, तुम लोग बिल्कुल बदतमीज हो, तुम डॉक्टर जाकिर नाइक से पैसे मांग रहे हो। फिर इसने वहां पे पाकिस्तानियों से झूठ बोलना शुरू करा। अब यह कहता है कि अगर मैं भारत में होता तो वहां पे चीजें अलग होती, अगर कोई नॉन मुस्लिम भारत में होता तो वो मेरा लगेज फ्री में कैरी करता। पाकिस्तानी इंटरनेशनल एयरलाइंस को खुले मंच पे ये ताना दे रहा है, और ये कह रहा है कि साहब देखो, अगर कोई वहां पे नॉन मुस्लिम भी होता भारत में तो वो मेरा लगेज फ्री में कैरी। ये सब झूठ है। यहां पे तुम्हारा ताबूत ढूंढ रहे हैं, तुम लगेज की बात कर रहे हो। यार जाकिर नाइक, तुम्हारा दिमाग खराब है। कहीं इंडिया, जो अब तुम्हें याद आ रही है ना इंडिया की, मोदी इज रॉन्ग बट इंडिया इज नॉट, एंड द लव आई रिसीव देयर इज डिफरेंट, तुम इस चक्कर में मत रहना, तुम गलती से इंडिया आ गए। बेटा मैं बता रहा हूं, यहां पे मामला बिल्कुल तुम्हें लेकर अलग है। जाकिर नाइक तुम्हें वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल कर देंगे 1 सेकंड के अंदर।
मैं ऑन अ सीरियस नोट में बता रहा हूँ, आई एम नॉट जोकिंग, ठीक है? तुम वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल हो जाओगे फट से। तुम तो मत आना इंडिया, तुम जहां पे सेफ हो तुम बाहर ही रहो। अब इसने बोला, अनमैरिड वुमेन को बोला है कि ये देयर इज नो वे एन अनमैरिड वुमन कैन बी रिस्पेक्टेड, सो देयर आर टू ऑप्शंस। फर्स्ट ऑप्शन इज टू गेट मैरिड टू अ मैन हु इज ऑलरेडी एज अ वाइफ, यानी कि आप दूसरी, तीसरी या चौथी बीवी बन जाएं। दूसरी चीज है कि वरना आप बाजारी औरत बन जाएंगी, पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाएंगी। लोग ताली पीट रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान में, यार पाकिस्तान में तो ये माइंडसेट है ना यार, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांच, पता नहीं कितनी कितनी है वहां पे। ये देखो, कह रहा है एनी रिस्पेक्टेबल वुमन विल ऑप्ट फॉर फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आप एक शादीशुदा मर्द से शादी कर लें, और अगर आप वो भी नहीं कर सकते तो फिर आप बाजारू औरत हैं। ये डॉक्टर जाकिर नायक का कहना है। अच्छा, एक और वीडियो वायरल हुआ है जिसमें कि डॉक्टर जाकिर नायक को एक पठान लड़की बोल रही है कि यार हमारे यहां ना लोग इस्लाम को बड़ा मानते हैं, बड़े कट्टर मुसलमान हैं हमारे इलाके में। ये खैबर पख्तूनख्वा की लड़की तो कह रही है कि हमारे इलाके में बड़े लोग नमाजी हैं और ये सब हैं, लेकिन वहां पे पीडोफीलिया यानी कि बच्चाबाजी वहां पे बड़ी कॉमन है, एडल्ट्री बड़ी कॉमन है, ड्रग एडिक्शन बड़ी कॉमन है। तो ये कह रहे हैं कि ये मुस्लिम स्कॉलर्स जो हैं ये इस चीज को एड्रेस क्यों नहीं करते? जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं इस चीज पे ध्यान क्यों नहीं देते कि लोग इस्लाम का नाम ले रहे हैं लेकिन सारे गलत चीजें कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं जो इस्लामी कानून कहता है कि करो, लेकिन फिर बच्चों के साथ गलत हरकतें, सेक्स ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन, 5, 6, 7, 8 साल के बच्चों के साथ, और ये सारे के सारे वहां पे ये सब हो रहा है। वहां पे एडल्ट्री हो रही है वहां पे, और गलत चीजें हो रही हैं। ये मुस्लिम उलेमा इसके बारे में बात क्यों नहीं करते? अब जाकिर नायक ने उसका जवाब ही नहीं दिया। ये आदमी ऐसे ही करता है, गैसलाइट कर देता है लोगों को, ठीक है? तुम इससे सवाल पूछोगे तुम्हें ही फंसा देगा और कट लेगा, क्योंकि इसके बाद जवाब ही नहीं है। ये कह रहा है कि यहां पे नो मेंशन ऑफ पीडोफिलिया इन कुरान और एनी इस्लामिक स्क्रिप्चर, और फिर उस पर तौमत लगाई कि तुम इस्लाम को बदनाम कर रही हो। यार इसका क्या मतलब है कि पीडोफिलिया का कोई कुरान में मेंशन है कि नहीं है? ये क्या लॉजिक है भाई? पीपल डोंट जज यू बेस्ड ऑन व्हाट इज रिटन इन द कुरान, पीपल जज यू ऑन योर एक्शन। जो आप काम करेंगे, जो आप कर्म करेंगे, लोग उस पे देख के आप पे उंगली उठाएंगे कि भाई तुमने अच्छा काम करा है, बुरा काम करा है। आप 10 बुरे काम करो और जब आपसे कोई बोले तुमने बुरा काम क्यों करा, तुम कह रहे हो अच्छा ऐसा कैसे हो सकता है, मैं तो मुसलमान हूं, कुरान में तो ऐसा लिखा ही नहीं। लिखा हो ना लिखा हो, दैट्स अ सेपरेट मैटर। वो लड़की तो ये पूछ रही है कि भाई हमारे माशरे में ये सब होता है और इसके बारे में क्यों नहीं आवाज उठाते? तो उसी को, a Muslim can never commit sexual abuse against children. Think 10 times before making such accusation. ये देखो, कर दिया उसने खेल खत्म। जाकिर नायक says save income via YouTube. Income via YouTube is haram. ये कह रहा है कि औरतें आती हैं छोटे छोटे कपड़े पहन के YouTube में, तो YouTube से जो इनकम कमा रहा है वो हराम है। आधे पाकिस्तानी तो YouTube से इनकम कमा रहे हैं क्योंकि वहां पे और नौकरियां हैं नहीं, फ्रीलांसिंग ही चल रही है पाकिस्तान में भाई। तो ये कह रहा है कि YouTube से इनकम हराम है। अब देखो, पाकिस्तानी इतने खुश थे, बावले हो रखे थे। जाकिर नायक नहीं आ गया, इनको लगता जिन्ना दोबारा जिंदा हो गया। हाथ चूम रहा है, पैर चूम रहा है, माथा चूम रहा है, आगे पीछे चूम चूम, बिल्कुल आ रहे जाकिर नायक जाकिर। अब इन लोगों को लग रहा है कि यार ये तो पंगा फंस गया यार, ये तो आदमी रिग्रेसिव है। और मैंने देखा पाकिस्तानी यूट्यूबर्स कह रहे हैं रिग्रेसिव है, कि ही सच ए रिग्रेसिव मैन। अगर पाकिस्तानी रिग्रेसिव कह रहा है तो इसका मतलब ये तो तालिबान का बाप है। तो मैं पाकिस्तानियों से कह रहा हूं कि यार देखो सुनो, जब भी तुम किसी को बुलाते हो ना अपने मुल्क में, सोच समझ के। एक तो तुम्हारे अव्वल मुल्क में कोई आना नहीं चाहता, इसने क्या करा, तुमने बुलाया, तुम्हें ही गाली दी, और जिस मुल्क ने इसको, जो मुल्क इसको ढूंढ रहा है इसको सजा देने के लिए, ठीक है, जो मुल्क, यानी मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, जो मुल्क इसको सजा देने के लिए ढूंढ रहा है कि इसको वापस भेजो, उसको उल्टा लटकाते हैं, उस मुल्क की तारीफ कर रहा है और तुम्हारी बेइज्जती कर रहा है। क्योंकि उसको पता है कि जब तक पाकिस्तानियों की बेइज्जती नहीं करोगे उनको स्वाद नहीं आएगा, उनको जायका नहीं आता जबान पे। वो कहते हैं यार सड़ी बेइज्जती नहीं हुई। तो भाई ये आपने जाकिर नायक को बुलाया, जाकिर नायक ने दिखा दिया जाकिर नायक क्या चीज है। ये तो तुम्हारे यहां 4, 5, 6 दिन रहा, 7 दिन, हफ्ता भर रहा, तब तुम लोग इतना परेशान हो गए। यहां पे समझ लो इंडिया में क्या कलेश करके गया होगा, यहां पे तो पैदा हुआ है, यहां पे
कितना जहर फैलाया होगा। जाकिर नायक खुद पैंट शर्ट पहनता है, इसका बस चले ना। मैं बता रहा हूँ, पाकिस्तान के आइन को ये बोले कि सिर्फ शरिया से चलेगा पूरा पाकिस्तान, हाथ पैर काटो, ये उस टाइप का आदमी है। ये नहीं चाहता लड़कियां पढ़ें, ये तालिबान का भी तालिबान है, ये वन अप है, ठीक है। और जाकिर नायक जो तुम्हें अभी याद आ रही है ना इंडिया की, कि हमें इंडिया की बड़ी, इंडिया में कोई नॉन मुस्लिम मेरा लगेज उठाता, जैसे मैंने बोला, वो ताबूत उठाएगा तुम्हारा या उठवाएगा, जो भी वॉट एवर इज द केस। तुम इस चक्कर में मत पड़ना बेटा, देख मत लेना, यहाँ पे निपटारा हो जाएगा तुम्हारा। यार मैं एक दो पोस्ट पढ़ रहा था, यकीन माने, और मुझे पर्सनल वे में कोई लेना देना नहीं। मैंने पहले भी एक दो वीडियो में बोला है कि यार इसका ज़ाती मामला है जो भी, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब किसी पे उंगली उठाएगा और गलत बात करेगा, और पाकिस्तान में कह लें कि एज अ मेहमान जो है इसको बुलाया गया है, पहली बात इसे बुलाया क्यों गया है, ठीक है, और इंडिया से निकाला गया है तो कोई ना कोई रीज़न होगा, ठीक है। दूसरी बात, तीसरी बात ये कि मीडिया के लोग बात कर रहे हैं अब। पाकिस्तानी एक्टर्स हैं, मिशी खान, शायद आप लोग जानते हो, अली जफर आपके इंडिया में काम करके गए सिंगर हैं, एक दो और लोग हैं, उन्होंने इसके ऊपर कमेंट्स किया जो इसने वो औरत को बोला है बाजारू। वो वर्ड जो है मुझे नहीं पता था, और मैंने वो वीडियो देख लिया, क्लिप अली जफर के साथ उन्होंने लगाया हुआ है, और यकीन माने मुझे पहले ही गुस्सा था इस पे और दिमाग ख़राब हो गया, और मेरा दिल किया कि नीचे इसको गालियाँ लिखूं। फिर मैंने कहा सोशल मीडिया पे गालियाँ निकालना इनको या कुछ कहना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना, ठीक है। ये वो बेवकूफ़ बंदों को क्रिटिसाइज़ करना चाहिए जिन लोगों ने इस गंद को उठाकर अपने मुल्क में ले आए हैं। पहले थोड़ा है यहाँ पे, एक और ले आए नमूना, और उसको जनाब पूरी छूट दे दी, या पता नहीं क्या क्या बकवासियात कर रहा है। पहले वो बच्चियों नाम देनी थी, उन बकवासियात वहाँ पे जाके की। फिर किसी ने सवाल पूछा तो उसके ऊपर ये इसने बकवासियात की, ठीक है। और थर्ड चीज़ कि वो लड़की जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से थी, और उसने वहाँ का एक अहम मुद्दा, एक अहम पॉइंट जो वहाँ पे होता है और जिसको लोग करते हुए, मतलब मर्द जो हैं वो बात करते हुए उससे कतराते हैं कि यार क्या हो रहा है और हमें नहीं करनी चाहिए और ये शेमलेस एक्ट है, और उसके ऊपर बात नहीं करते। एक औरत खड़ी होके, एक लड़की खड़ी होके बात कर रही है, और उसको ऊपर से, मतलब कहते हैं ना ऊपर से जवाब देना, उसको ऊपर से जवाब दे रहा, उल्टा उस पर फतवा लगाने की कोशिश की है, और उसके इलाके के लोग जो हैं उसके खिलाफ ही हो गए हैं सिर्फ इस बंदे की वजह से। अब मजहबी बंदे का काम ये नहीं होता कि वहां पे इंतशार फैलाना, लोगों को लड़ाना, या आपको उस मजहब के बारे में गलत गाइड करना। उनका मकसद होता है कि यार जो मजहब में है, जिस तरह लिखा हुआ है, जो चीजें हैं उनको बताना कि क्या लिमिटेशंस है और क्या आप कर सकते हैं और आप किस रास्ते पे जा रहे हैं, आप किस तरह अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं उस मज़हब के हिसाब से, उस पे चलने की तरकीब करते हैं, ना कि अपनी तरफ से ऐड ऑन करते हैं। ये बंदा अक्सर ज़्यादा चीज़ें अपने आप से ऐड ऑन कर रहा है, और जिस तरह आया प्रोटोकॉल मिला है वो पीआईए को दहाड़ रहा है जनाब। और यहाँ पे भाई 23-28 किलो ले जाना इजाज़त होती है बैग आपकी, उससे ज़्यादा हो तो आपसे पैसे ले लेते हैं, तो आपका 600 किलो लगेज। दिमाग खराब है तुम्हारा, मतलब तुम कह रहे हो तुम प्राइम मिनिस्टर हो या कहीं विजिट करने आए हो, मेहमान हो, कि यार वहाँ पे उन्होंने तुम्हें फुल वीआईपी प्रोटोकॉल दिया है, अलग से चार्टर प्लेन दिया है उन्होंने प्राइवेट तुम्हें, जिस पे तुम बैठ के आ रहे हो और तुम कह रहे हो कि मेरा लगेज तो फ्री होगा। दिमाग खराब है तुम्हारा। ये उन लोगों ने सर चढ़ाया हुआ है जो इसे उस वे से लाइक करते हैं कि इसने इंडिया में जो कुछ किया मुसलमान कर दिए इन्होंने। वो भाई सारी फेक चीज़ें थी। आधे से ज़्यादा लोग जो हैं वो इंटरव्यू दे रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं अपने, और पता नहीं कहाँ कहाँ पोस्टें कर रहे हैं वो लड़के। जो एक दो बंदा तो बीच में मुसलमान था, वो कह रहा है लड़की मैं मुसलमान था, मुझे तो उन्होंने जानबूझ के कहा तुम मुसलमान होना चाहते हो, बाद में तो मेरी कम्युनिटी में रोला पड़ गया। वहां पे मुझे, मैं अपने इलाके में इंटर हुआ तो मुझे लोगों ने क्रिटिसाइज किया कि तुम हिंदू थे तो हमें पता ही नहीं है, तुम तो मुसलमानों के घर में। मैंने कहा भाई मैं मुसलमान ही था। मतलब ये तो फिर स्क्रिप्टेड था सारा, तो आधे से ज्यादा चीजें जो हैं वो स्क्रिप्टेड है। एक चीज अगर इम्पैक्ट हो ना बंदे में, मैं हमेशा कहता हूँ इम्पैक्ट हो तो वो उसका बोलना जो है, इसके बारे में वो एक आपको चीज impact- हमने और भी सुनी है, ये जो कहता है ना फलां चैप्टर फलां नंबर फलां नंबर फलां नंबर, काफी सारे जो स्टडी करने वाले लोग हैं, एक दिन उन्होंने टाइम निकाल ही लिया इस बात का, और वहां पे जाके देखा वहां पे ऐसा कुछ भी नहीं था जो ये बोल रहा था। नहीं यार, अब ठीक है आप बोले कि यार आप रेफरेंस दें, हम सुनते हैं जिसको, ठीक है। और मिर्जा क्या नाम है, मिर्जा मोहम्मद अली, मोहम्मद अली। ठीक है, इंजीनियर जो है पाकिस्तान में, उसको सुनते हैं। तो क्यों सुनते हैं? वो जो हदीस बता रहा होता है उसकी, या कुरान से कोई बात हो रही है तो उसका रेफरेंस होता है वहां पे, या किसी किताब में होगा रेफरेंस, कहाँ यहाँ पे ये है,
تو بندہ پڑھتا ہے نا تو بندے کو پتا چلا اچھا یہ ریفرنس ہے نا یار، ٹھیک ہے، تصدیق ہو گیا، اوکے ہو گیا، فیکٹ ہے، ٹھیک ہے، فیکٹ کے ساتھ لوگ چلتے ہیں. تو اس بندے میں وہ فیکٹ والی بات ہی نہیں ہے، یہ اپنے طریقے سے، اپنے طور طریقے سے یہ چیزوں کو کریٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے. جہاں پہ سے لگتا ہے کہ میں پھنس رہا ہوں، یا میرا مورال ڈاؤن ہو رہا ہے، یا میری رسپیکٹ میں تھوڑا بہت اوپر نیچے ہو جائے گا، یا لوگ میری بات نہیں سنیں گے، تو بھائی اپنے وے سے بات کر لینا، اپنے طریقے سے بات کر لینا. اور پاکستانی عوام اتنی چڈو ہے کہ وہ علی ظفر کمنٹس کر رہا ہے کہ یار تم نے بازارو عورت بولا ہے، ٹھیک ہے، کس طرح بول سکتے ہو تم یہ ورڈ، اسکالر ہو تم. وہ پھر بھی عزت کر رہا ہے اس بندے کی، ٹھیک ہے، اسے کہہ رہا ہے اسکالر ہو تم، اور تم مطلب اس عہدے پہ ہو، لوگوں کو گائیڈ کر رہے ہو. وہی میرے والی بات کہ کیوں پھر اس طرح کی بات کرتے ہو، غلط بیانی یا غلط چیز کیوں کرتے ہو، کیوں نہیں سوچتے کہ یار بات تم کہاں پہ کر رہے ہو کھڑے ہو کر. تو اس کو لوگ پاکستانی چڈو وہاں جو نیچے ہے وہ کہہ رہی ہے کہ تم تو ایک مراسی ہو، تمہاری بات کون سنے گا. او بھائی بحیثیت مسلمان اور ایز اے ہیومن بینگ سن لو. وہ تیسری کیٹیگری ہے پھر اس کا، جو اس کا پرسنل میٹر ہے، وہ جو پروفیشن اس نے چنا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے اس سے گندا پروفیشن آپ لوگوں نے چنا ہو، تو اس کی بات نہیں سن رہے، اسے کہہ رہے ہیں ایک مولوی. تو جس کو آپ راسی کہہ رہے ہیں نا وہ ٹھیک بات کر رہا ہے، اور جس کو آپ ملا مولوی سمجھ رہے ہیں نا، اپنے دین کا جناب پہرے دار سمجھ رہے ہیں، عجیب بکواسیات کر رہا ہے پاکستان میں آ کر. ہوں اور وہاں پہ تابوت کیا، یہاں پہ ٹھوکے گا کوئی سے. بالکل. اور پاکستان میں ابھی یہ 2-3 پوائنٹ جو اس نے صحیح پازیٹیو ان کا رپلائی نہیں دے سکا. جب اس کے پاس رپلائی نہیں ہوتا تو یہ ایسی باتوں کو گول مول کر جاتا ہے اور اگلے بندے کو انسلٹ کر جاتا ہے. اتنا ٹرول اس بندے کا سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے کہ جتنا اس کا مرال آپ تھا نا اس سے کئی گنا زیادہ گر چکا ہے. زندگی میں دوبارہ کبھی پاکستان میں انٹر ہونے کی غلطی نہیں کرے گا. ابھی پچھتا رہا ہوگا کہ میں یار پاکستان میں آیا ہی کیوں ہوں. او یار آپ لوگوں کے ٹھیک ہے پیٹی بھائیاں مولوی علماء کرام جو ہیں، تم بھی مولوی علماء کرام میں سے ہی آتے ہو، تو پیٹی بھائیوں کو غلط کہنے میں تمہیں دقت کیا ہے؟ کیا پرابلم آ رہی ہے؟ اگر وہ بچی ہیں، اس نے اپنے علاقے کا ایشو تمہارے سامنے رکھا ہے کہ یار اتنے بڑا عالم دین یہ بنا پھرتا ہے اور اتنے سارے سوالوں کے کہتا ہے جی ہر سوال کا جواب میرے پاس ہے، تو اس کو اس سوال کا جواب کیوں نہیں آیا کہ وہاں پہ جو نمازی اور پرہیزگاری اور روزہ رکھنے والے جتنے بھی عالم ٹائپ لوگ بنے ہوئے ہیں، مولوی ٹائپ لوگ بنے ہوئے ہیں، وہ بچوں کے ساتھ زنا کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. تو اس بچی نے کہا اس کے اوپر آپ کا کیا اوپینین ہے؟ تو آپ اپنا اوپینین دو نا کہ یار یہ غلط ہو رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے. اور وہاں کے جو اسکالرشپ علماء کرام ہیں یا پاکستان کے جو بڑے علماء کرام ہیں، ان کو اس بات کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے اور اس کام کو بند کرنا چاہیے. نہیں، الٹا اسی لڑکی کو ڈیگریڈ کرنا شروع کر دیا. اس کو کہتا ہے کہ تمہارا یہ سوال بنتا ہی نہیں ہے، تم نے یہ سوال کیا ہی کیوں ہے، تم تو سیدھا سیدھا مذہب اسلام کو ہٹ کر رہی ہو. اس نے کہا یار میں ہٹ نہیں کر رہی، میں اپنے علاقے کا ایشو بتا رہی ہوں آپ کو، کہہ رہا ہے میں کہ اپنا قرآن میں پوائنٹ آپ نہیں، سے شیئر کر. تو قرآن کہتے میں نہیں ہے. نہیں ہے. تو پورا قصہ ہے قرآن میں، سورہ لوط، اس کا وہ سورہ لوط ہی نام ہے نا، حضرت لوط علیہ السلام کا حضرت جگہ لوط جگہ علیہ ذکر السلام ہے کی اس چیز وہ کا. ہے قصہ. اس تو قوم وہ کا پوری ذکر طرح سے یہ بتاتا بات کہ ہے کہ جو بچوں کے ساتھ زنا ہے یہ سراسر غلط ہے اور یہ لمٹ کراس کرنے والی بات ہے کہ ایک حد جو ہوتی ہے نا اس کو کراس کرنے والی بات ہے. اور یہ بندہ جو ہے اس کو یہ نظر آیا کہ اس کے پیٹی بھائی کام کرنے والے ہیں، تو اس نے ان کو ڈیفینڈ کر دیا، اس بچی کو رپلائی نہیں دیا. اور اس کے بعد عورتوں کو کہہ رہے جی کہ جو عورتیں شادی نہیں کرتی وہ بازاری ہو جاتی ہیں، یہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے. یہ کس طرح کا بندہ ہے یار؟ میں نے کوئی ویڈیو نہیں دیکھی ہے یہ دنوں، کیونکہ میں تھوڑا بزی تھا تو ویڈیو نہیں دیکھ پایا، تو اس لیے مجھے یہ ساری خبریں نہیں ہیں. ان دونوں کے پاس ہی ہیں ساری، لیکن یہ جو جتنا میں نے دیکھا ہے نا اس ویڈیو میں، اور یہ جو بازارو عورت بولا ہے اس نے کہ نکاح نہیں کرتی یہ عورتیں، جو وہ بازارو عورتیں ہوتی ہیں، تو اس کو ایک اچھے انداز میں بھی بتایا جا سکتا تھا. اگر آپ نے یہ کہنا ہے کہ نکاح کو عام کرنے کے لیے کہ نکاح کریں، تو اس کو بتانے کا ایک اچھا طریقہ بھی ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ ورڈ آپ ایسے یوز کر لیں، کیونکہ آپ کو پوری جو ہے دنیا سن رہی ہے اور اس آپ نے ایسی 2 بار باتیں کر کنڈیم رہی ہیں. کیا ورڈ کو. وہی کہنے لگا ہوں کہ اس کو ایک اچھے طریقے سے، اچھے وے سے بھی بیان کیا جا سکتا ہے کہ نکاح کریں اور کنوارا نہ رہیں، تو مطلب کہ تاکہ یہ گناہ سے بچ سکیں. گناہ سے بچ سکیں. ہاں. وہی نا، نکاح جو ہے وہ تو فرض ہے نا اور سنت بھی ہے. تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نکاح کو فروغ دے، لیکن یہ نہ آگے سے کہے کہ بازارو عورت ہے بن جائے گی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. صرف یہ کہے کہ گناہ ملے گا اور یہ کرنا چاہیے، نکاح کرنا چاہیے. اور اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو نکاح کریں. چلو مجبوری تو رب کو پتہ ہی ہے کہ ہر کسی کو کیا کیا مجبوری ہوتی ہے، کون کیوں نہیں نکاح کر رہا، کیوں نہیں شادی کر رہا، کوئی اس کی کیا مجبوری ہوگی، تو وہ تو رب جانتا ہی ہے. اور لیکن جو اگر مجبوری نہیں ہے کوئی، آپ کر سکتے ہیں تو بے شک آپ کریں. نکاح کیوں نہیں کرنا چاہیے، کرنا چاہیے، شادی کرنی چاہیے، گھر بسانا چاہیے اپنا.
تو ایک اچھے وے میں بتاتا، نہ کہ یہ ورڈ یوز کرتا. اور دوسری رہی بات اپنا یہ جو اس نے کہا کہ قرآن پاک میں کہاں پہ ہے کہ یہ لڑکے کے ساتھ لڑکے کا جو ہے وہ زنا کرنا جو ہے وہ کہاں پہ ہے. تو حضرت لوط علیہ السلام کا پورا قصہ بیان ہے قرآن پاک میں، اور اس نے پڑھا ہوا بھی ہے، اس کو پتہ بھی ہے کہ ان پہ پوری بستی پہ عذاب آ گیا تھا کہ وہ لڑکوں کے ساتھ جو ہے وہ زنا کرتے تھے، لڑکوں کو پسند کرتے تھے، لڑکے کے ساتھ جو ہے وہ سارا کچھ چلتا تھا. تو ان پہ عذاب آ چکا تھا. تو وہ سارا قصہ ہے، اس کو پتہ بھی ہے. تو اگر اس نے ایشو بیان کیا ہے تو اس کو بتائے کہ یہ جو کرتے ہیں یہ غلط کرتے ہیں، اور ان کو اس کی سزا ملے گی، یہ غلط ہے. تو یہ بتانا چاہیے تھا، نہ کہ اسے لڑکی کو کرٹیسائز کرتا. اور باقی رہی بات کہ جو مولوی جتنے بھی ہیں جو بیانات دیتے ہیں، تو اگر وہ اس نے پوچھا کہ یہ ساری باتوں پہ بات ہوتی ہے لیکن اس چیز پہ بات نہیں کوئی بھی کرتا مولوی، تو کرنی چاہیے. کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ جب قرآن پاک میں اس بارے میں بات ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو پھر مولوی کیوں نہیں کر سکتا؟ مولوی کو اس ایشو پہ بات کرنی چاہیے. یہ وہی مولوی کرے گا جو کہ خالص مولوی ہے. جو 2 نمبر مولوی ہے، جو خود جو ہے بچوں کو جو ہے شکار کرتا ہے، لڑکوں کے ساتھ جو ہے وہ زنا کرتا ہے، تو وہ کبھی بھی یہ بات نہیں کرے گا دوسروں کے ساتھ. لیکن جو خالص مولوی ہے وہ ضرور کرے گا، اور کرنی چاہیے. یہ ایک ایشو ہے، تو اس پہ بھی دھیان دینا چاہیے. اور اس لڑکی کا سوال ٹھیک ہے. تو باقی وہاں پہ نمازی ہیں سارے، مطلب پٹھان لوگ جتنے بھی ہیں سارے، میں نہیں کہتا کہ سارے اس لائن پہ ہیں کہ وہ سارے جو ہے لڑکوں کے ساتھ نہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عام چیز ہے، کافی سارے لوگ اس میں شامل ہیں. تو ہر ایک کو نہیں کہا، کیونکہ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں یار. تو جو مطلب نمازی ہیں، ہمارے اسلام میں یہ منع ہے، ٹھیک ہے، سختی سے منع ہے کہ لڑکے کے ساتھ جو ہے وہ دوسرا لڑکا زنا کرے، وہ منع ہے. لیکن اگر ایک نماز پڑھ رہا ہے بندہ، سارا کچھ کر رہا ہے، باقی سارے فرائض انجام دے رہا ہے، لیکن یہاں پہ آ کے گناہ کبیرہ کر رہا ہے کہ لڑکے کے ساتھ زنا کر رہا ہے، تو اس کے وہ سارے ختم، اعمال ختم. جو وہ نمازیں ادا کر رہا ہے، جو روزے، اس طرح بیان کرے، بتائے. تو بتانا لیکن چاہیے یہ تھا. بتانا چاہیے تھا، بجائے اس کو کرٹیسائز کرتا، اس پہ جواب دینا چاہیے تھا. یار یہ تو ایک عام سی چیز ہے. مجھ سے اگر کوئی ایسا کوئی سوال کرے تو میں تو سیدھا کہوں گا کہ ان کے لیے گناہ ہے، ان کی ساری چیزیں بیکار ہیں. اس کی عزت اگر وہ گناہ کبیرہ کر رہے ہیں، ہمارے نزدیک تو اسلام کے نزدیک وہ گناہ کو بھی کبیرہ ہے کسی لڑکے کے ساتھ کرنا. تو وہ گناہ کبیرہ جو ہے اگر کر رہا ہے تو اس کے سارے یہ اعمال ضائع، کیونکہ وہ حکم نہیں مان رہا. وہ اس کو پتہ بھی ہے کہ اسلام میں یہ منع ہے، لیکن پھر بھی وہ یہ کام کرتا ہے. اگر چاہے وہ پٹھان ہے، چاہے پنجابی ہے، چاہے کوئی بھی ہے، میں یہ کسی ایک پہ نہیں بات کر رہا، کسی ایک قوم پہ، یہ سب پہ لاگو ہوتا ہے اسلام میں. تو یہ چیز ہے کہ اپنا ان کو دیکھنا چاہیے، ان کو سوچنا چاہیے کہ بات کیا ہو رہی ہے، اس کا کیسے جواب دینا ہے. طریقے سے جواب دیا جاتا ہے، نہ کہ آگے سے اس کی جو ہے وہ انسلٹ کر کے جو ہے وہ جواب دیا جائے. اور باقی رہی بات ایئرپورٹ پہ جو بھی اس نے لے کے گیا ہے 500-600 kg، خیر وہ تو پیا یہ جانے یہ جانے. تو باقی اس نے تعریف انڈیا کی پاکستان کی، جہاں پہ جو ہے ٹھوکنا بھی چاہتے ہیں اس کو. تو یہ بندہ جو ہے نا تھوڑا سا اس کو لے کے آئے ہیں اسی لیے کہ یہ انڈیا جو ہے انڈیا خلاف ہے نا، تو اس لیے جو لے کے آئے صرف دکھانے کے لیے. یہ سارا سوشا جو ہے اٹھایا گیا ہے اس کو لے کے. اور چھوٹی بچیوں کو جو ایوارڈ نہیں دیا اس نے، وہ بھی غلط کیا. اب وہاں پہ اور اس کی اور کڑی ملتی ہے، یہ جو لڑکی نے سوال کیا ہے اور وہاں پہ انہوں نے جو ایوارڈ نہیں لیا، اس بندے کی مینٹالٹی ایسی ہے. کیونکہ وہ اگر مرد کرتا تو شاید یہ جواب دے دیتا، اسے پتہ بھی تھا، پڑھا ہوا ہے اس نے. عورت نے وہاں پہ اس نے وہاں سے وہ انعام نہیں لیا اس لڑکی کے ہاتھ سے، دیا بچی نہیں کے ہے. ہاتھ سے. ٹھیک ہے، جو بھی ہے وہاں پہ، یہاں پہ ایک لڑکی نے اٹھ کے سوال کر دیا. اس کو یہ چپی ہوگی بات کہ ایک عورت جو ہے، لیڈیز جو ہے، ایک لڑکی جو ہے سوال کر رہی ہے، میں اس کا جواب نہیں. وہ بھائی پھر سیدھے بولو نہ، آگے سے بکواس کرو کہ ایک لڑکی نے سوال کیا ہے، لیکن لکھا ہوا ہے اس میں قرآن و حدیث کے مطابق جو چیز ہے وہ بھی سیدھا بولو بتاؤ. نا کہ گناہ ہے، اس کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، اس گناہ کی پکڑ ہو جائے گی اس کو. تو یہ چیز بتانی چاہیے، سیدھی بات ہے یار، جو اس ہے میں کیا 2 نمبری ہے. جو اسلام میں چیز ہے اس کو بتانا ٹھیک چاہیے. ہے، نہیں باہر وہ کے ملکوں میں، انڈیا میں یہ چیز جائز ہے، میں مانتا ہوں کہ وہاں پہ لا بھی جو ہے وہ لا بنا ہوا ہے اس کا. ہو چکا ہے کہ لڑکا جو ہے لڑکے کے ساتھ شادی کر سکتا ہے، جو بھی ہے سارا ریلیشن رکھ سکتا ہے، لیکن اسلام میں نہیں ہے بھائی. تو سیدھا کہے کہ نہیں ہے. تو باقی بہرحال یہ ہے کہ اس میں شرمانے والی کیا بات ہے، یا اس میں چھپانے والی کیا بات ہے.
ہم یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے ہم بول رہے ہیں تو اس کو یہ ایک مولوی ہو کے جس نے دین کا ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے اس کو کیوں بولنے میں تکلیف ہوئی ہے, بتانے میں تکلیف ہوئی ہے؟ بتائے نا, بول کے کھل کے بتائے غلط ہے جی, غلط ہے اسلام میں. باقی ہر ایک ہی اپنے اپنے مذہب کے حساب سے, اپنے اپنے معاشرے کے حساب سے اپنی اپنی پرمپرائیں ہیں. اگر انڈیا میں جائز ہے یا باہر کے ملکوں میں جائز ہے تو وہ ان کی اپنی مرضی ہے, کسی کو روک نہیں سکتے ہم. لیکن اگر کوئی اسلام کی بات کرے گا کہ اسلام میں یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے, تو سیدھی سیدھی بات ہے کہ ناجائز ہے اسلام میں لڑکے کا لڑکے کے ساتھ, اس میں تو کوئی ڈکی چھپی بات ہی نہیں ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ اس کو کرٹیسزم تو جھیلنا پڑے گا پاکستانیوں کا, جیسے ہمارا بھی جھیلنا پڑ رہا ہے. اور کیونکہ باتیں ہی ایسی کی ہیں, سارا کچھ ایسے باتیں نہیں کرنی چاہیے, اور کوئی تھوڑے لفظوں کا چناؤ جو ہے بہتر کرنا چاہیے. کیونکہ آپ جو ہے وہ کسی ایک بندے سے مخاطب نہیں ہے کوئی علیحدہ ہو کے, آپ جو ہے وہ ایک قسم کا آپ آنے رہے ہیں, پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. تو اس لیے تھوڑا سا چناؤ جو ہے لفظوں کا بہتر کرنا چاہیے. جیسے کہ یہاں پہ سنی مولوی بھی ہیں جو انجینئر کے خلاف جو ہے پٹھی سیدھی باتیں کرتے ہیں, اپنی جو ہے وہ غلط بیانی کرتے ہیں. مطلب کہ کہتا ہے کہ تم بابوں سے تجھے کچھ نہیں ملا تو پھر تیرے بابے میں دم نہیں ہوگا تو میرا بابا لے جا اپنے گھر. تو ایسی باتیں ایک ممبر رسول پہ بیٹھ کے جو ہے وہ کرتے ہیں یہ مولوی حضرات جو ہے وہ لوگوں کو. اور ساتھ دوسری سائڈ پہ وہ ایک دوسرا مولوی آیا, وہ کہتا ہے کہ یہ آپ نے غلط کہی ہے, کیونکہ ادھر لیڈیز بھی بیٹھی ہوئی ہیں وہ آپ کو سن رہی ہیں, تو یہ بات آپ کو زیب نہیں دیتی محفل میں. تو آگے سے اس کو ہی پڑ گیا پھر وہ مولوی. تو یہ چیزیں ہیں کہ یہ ان کو جو ہے وہ تھوڑا دھیان رکھنا چاہیے, لفظوں کا چناؤ بہتر کرنا چاہیے, نہ کہ یہ ہے کہ اپنی گندی زبان سے کچھ بھی کہتے جائیں کہیں پہ بھی. تو یہ دیکھنا پڑتا ہے. اگر آپ میں اور یہ اگر علیحدہ بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں تو ہم جو مرضی کہیں ہیں ایک دوسرے کو, وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. آپ پتہ بھی ہے آپ کو پوری دنیا نے دیکھنا ہے, جس میں بیویاں بھی ہیں شامل, ساری ہیں یار, آپ کی بیٹیاں بھی ہوں گی, آپ کی اپنی وائف ہوگی, آپ کی ماں ہوگی, سب نے دیکھنا ہوتا ہے. تو وہاں پہ جو ہے تھوڑا سا دھیان رکھنا چاہیے. مولانا جی کیا اوپینین ہے اس کے اوپر آپ کا, اور کمنٹ سیکشن اوپن آپ کے لیے, اور ان کی جو ویڈیو کے لنک اور ہمارے دوسرے چینل کی لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہوگی, وزٹ کریں, سپورٹ کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, پیس.